अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व सामीन, आज की इस वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आज से 3000 साल पहले अपनी कौम को मिस्र से लेकर सिराए सीना में लाए। कौम कोहे तूर के इतराफ में सिराए सीना मुकीम हो गई और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर तशरीफ ले जाया करते थे। इन्हीं तशरीफ आवरियों के दौरान अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश पर अपनी तजल्ली तूर पर उतारी और कोहे तूर छोटी छोटी चट्टानों में तकसीम हो गया। ये जगह सब्जे, पानी और जानवरों से मुकम्मल महरूम हो गई। अल्लाह ताला ने इन्हें एक बार तूर पर बुलाया और 40 दिन इत्तिकाफ का हुक्म दिया। अल्लाह ताला ने इस 40 दिन के एवज एक अजीम तोहफे का वादा किया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तूर पर तशरीफ लाए, एक छोटा सा हुजरा बनाया, 40 दिन इत्तिकाफ किया। अल्लाह ताला ने इत्तिकाफ के आखिर में मजीद 7 दिन इत्तिकाफ का हुक्म दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हुजरे से निकलकर एक करीबी गार में चले गए। 7 दिन के इस इजाफी इत्तिकाफ के बाद आप पर तौरात नाजिल हुई और आप तौरात लेकर कोहे तूर के नीचे आ गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर के क़याम के वक्त फजर की नमाज भी अदा करते और दुआ भी किया करते थे। आपकी दुआ से फजर की नमाज शुरू हो गई। यहूदी आज भी फजर की नमाज पढ़ते हैं। बनी इसराइल भी 2 नमाजें पढ़ती थी, सुबह और शाम की नमाज। मुसलमान भी 5 वक्त की नमाजों के हुक्म से पहले 2 नमाजें ही पढ़ते थे, एक फजर और एक मगरिब की। यहूदियों की बेशुमार इबादत मुसलमानों से मिलती जुलती है। मसलन यहूदियों की अजान की तर्ज हमारी अजान से मिलती जुलती है। मेरे दोस्तों, इस इलाके में सेंट कैथरीन चर्च भी मौजूद था। ये चर्च 2 हवालों से इस्लाम, हैसियत और यहूदियत तीनों मज़ाहिब के लिए मुतबर्रक था और चर्च में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब वो खत भी मौजूद है जिसके जरिए हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत तक ईसाईयत को ईमान दे दी थी। कोहे तूर क्योंकि एक इंतहाई मुकद्दस जगह है और इस जगह की जियारत अगर आप एक बार जिंदगी में कर सकते हैं तो जरूर करिए। ये वो जगह है जहाँ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम हुआ करते थे। इस पर चढ़ना इंतहाई मुश्किल और इंतहाई दुश्वार है और उसकी बहुत सी वजूहात हैं, लेकिन सबसे खास 2 वजूहात जो हम पहले आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं वो जरूर सुनिएगा कि कोहे तूर हमेशा सर्दियों में खुलता है। अक्टूबर से लेकर अप्रैल तक ये 6 महीने होते हैं जिसमें आप कोहे तूर की जियारत कर सकते हैं। गर्मियों में वहां जाना बहुत ही मुश्किल हो सकता है और कहा जाता है कि कोहे तूर का सफर रात के वक्त किया जाता है। सिराए सीना या सिनाए इसरार और मिस्र के दरमियान मुतनाज़ इलाका है। इलाके में 3 फौजें आमने सामने खड़ी हैं, मिस्री और इसराइली फौज, और दरमियान में अक़वाम मुत्तहिदा की फौज। इसराइल के सैटेलाइट 24 घंटे कोहे तूर और सीना को नजर में रखते हुए हैं। सियाह पुलिस और फौज की निगरानी में सफर करते हैं। इस रास्ते में 6 चेक पोस्ट भी आती हैं जहां वहां जाने वाले तमाम लोगों का रिकॉर्ड पहले से ही दर्ज होता है। तूर के इलाके में होटल्स अच्छे नहीं हैं, वहां सियाह कुछ ही घंटों के लिए रुकते हैं। कोहे तूर का सफर रात में क्यों किया जाता है इसकी भी वजह आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने जा रहे हैं, लेकिन इसकी तफसीलात में जाने से कबल मैं आपसे एक इल्तमास करना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाली जो वक्तन फवक्तन वीडियोस हैं जो हम आपके लिए इस चैनल के ऊपर अपलोड करते हैं वो आप तक बिला तातुल पहुंचती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। दोस्तों, इसकी सबसे पहली वजह यह है कि कोहे तूर इसराइल की जद में रहता है। मिस्र का ख्याल है कि इसराइल किसी भी वक्त मिस्र की सियाहती इंडस्ट्री को तबाह करने के लिए ड्रोन हमला कर सकते हैं। इसी वजह से ये ज़ायरीन को दिन के वक्त वहां जाने की इजाजत नहीं देते। सियाह रात 12 बजे अपना सफर शुरू करते हैं और सुबह 9 बजे वापस आना होता है। फौज सुबह 9 बजे के बाद किसी भी शख्स को कोहे तूर पर नहीं रहने देती क्योंकि वहां पर बहुत खतरा है और वहां पे इसराइली फौजें ड्रोन हमला भी कर सकती हैं। रात के सफर की बात की जाए तो रात का सफर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। आप रात के वक्त ही कोहे तूर पर जाया करते और रात के अंधेरे में आप अल्लाह ताला से हम कलाम हुआ करते थे। चुनाचे इसीलिए लोग रात के सफर को ज्यादा अहमियत देते हैं। और तीसरी वजह यह है कि ये पहाड़ अल्लाह के नूर की वजह से बयाबो क्या हो चुका है और इस पर घास का पत्ता तक नहीं उगता। इसी वजह से रात के वक्त सर्द और दिन के वक्त शदीद गर्म रहता है। मेरे दोस्तों, ये कुर्रे अर्ज पर वाहिद मुकाम है जहां अल्लाह ताला बिजाते खुद इंसान से खिताब किया करते थे और वो मुकाम है जहां अल्लाह ताला ने तौरात उतारी। ये वो मुकाम है जहां मुआशरे के लिए कवानीन शुरू हुए और वो मुकाम है जहां से फजर की नमाज शुरू हुई। यही वो मुकाम है जहां से इत्तिकाफ की सुन्नत शुरू हो गई थी। ये दुनिया का वाहिद मुकाम है जहां मुसलमान, हिंदू और ईसाई मज़ाहिब के लोग इकट्ठे इबादत किया करते हैं। ये दुनिया का वाहिद पहाड़ है जिसके 3 रंग हैं, रात को स्याह, दिन को ग्रे और सुबह के वक्त सुर्ख हो जाता है। ये दुनिया का वाहिद पहाड़ है जहां ना ही सब्जा है और ना ही जानवर और ना ही कीड़े मकोड़े। और यही वो मुकाम है जहां अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के 70 लोगों की जान लेकर दोबारा जिंदा किया था। मुसल्लस की नोक पर मिस्र का सियाहती शहर शामुल शेख आबाद है, जबकि 20 4 मुल्कों और बहिरा रूम से जाकर टकराता है। वो 4 मुल्क सऊदी अरब,
اردن، اسرائیل اور مصر ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام دوبارہ ریڈ سی عبور کر کے اس مثلث میں داخل ہوئے۔ آپ پہلی بار اس وقت سینا میں آئے جب آپ فرعون کے لیے بالغ صاحبزادے تھے۔ آپ کی پرورش محل میں ہوئی تھی، آپ فرعون کے وارث بن رہے تھے، لیکن پھر ایک قبطی قتل ہو گیا اور آپ سزا سے بچنے کے لیے ریڈ سی عبور کر کے سینا میں پناہ لینے پر مجبور ہو گئے۔ سینا اس وقت فرعون کی سلطنت میں شامل نہیں تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام صحرا میں چلتے چلتے میدان پہنچ گئے۔ میدان میں حضرت شعیب اپنی 2 صاحبزادیوں کے ساتھ رہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد نرینہ سے نہیں نوازا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 10 سال حضرت شعیب کے جانور چراتے رہے۔ حضرت شعیب نے اس خدمت کی عوض اپنی صاحبزادی صفورہ بی بی آپ کے عقد میں دے دی۔ یورپ میں صفورہ کے نام پر پرفیوم اور کاسمیٹک کا بہت بڑا برانڈ ہے۔ میرے دوستو، یہ حضرت موسیٰ کی اہلیہ صفورہ بی بی کے نام پر ہی بنایا گیا تھا۔ حضرت موسیٰ 10 سال بعد اپنی اہلیہ کے ساتھ میدان سے مصر کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ صحرائے سینا میں کوہ طور کے قریب پہنچے تو شدید سردی کی لپیٹ میں آ گئے۔ آپ نے اپنی اہل خانہ کو میدان میں بٹھایا اور خود آگ کی تلاش میں نکل کھڑے ہوئے۔ پہاڑ کی جڑ میں آگ دکھائی دی۔ آپ آگ کی طرف بڑھے، قریب پہنچے تو جھاڑیوں میں سے آگ دیکھی۔ آپ اور قریب آئے تو آواز آئی، اے موسیٰ، اے موسیٰ، تم اپنے جوتے اتار دو، تم اپنے رب کے سامنے کھڑے ہو۔ اور پھر یہاں سے نبوت کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت بھی مل گئی۔ آپ کی درخواست پر اللہ تعالیٰ نے آپ کے بھائی حضرت ہارون کو نبی بھی بنا دیا۔ آپ کی زبان کی لکنت بھی ختم کر دی اور آپ کے اعضاء کو اسرادہ اور ہاتھ کو چمکدار بھی بنا دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم پر مصر پہنچے، فرعون کو دعوت دی، فرعون کے جادوگروں اور ان کے سانپوں کا مقابلہ کیا اور اللہ تعالیٰ نے کافروں کو کالی آندھی اور طوفان سے سمجھانے کی کوششیں بھی کی، لیکن دلوں کے رنگ آلودہ کفل نہ کھل سکے۔ آپ نے بنی اسرائیل کو ساتھ لیا اور اپنے اعزاز سے ریڈ سی کو 2 حصوں میں تقسیم کیا اور بنی اسرائیل کے ساتھ دوبارہ صحرائے سینا میں داخل ہو گئے، جبکہ فرعون اپنی فوج سمیت ریڈ سی میں غرق ہو گیا تھا۔ موسیٰ کو توریت اس مقام پر عنایت ہوئی تھی۔ مسجد کے نیچے وہ غار آج بھی موجود ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے توریت کے لیے اعتکاف فرمایا تھا۔ میرے دوستو، مسجد کی دائیں ہاتھ ایک قدیم چرچ بھی ہے۔ یہ چرچ یہودی اور عیسائی دونوں عبادت کے لیے استعمال کیا کرتے ہیں۔ دائیں اور بائیں جانب انبیاء کرام کے درجنوں غار اور حجرے بھی ہیں۔ جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ کوہ طور کا سفر انتہائی مشکل اور دشوار گزار ہے۔ یہ سیدھی چڑھائی ہے، پتھر تراش کر اور پتھروں کے اوپر پتھر رکھ کر سیڑھیاں بنائی گئی ہیں۔ رات کے وقت کھائیاں اور سیڑھیاں دکھائی نہیں دیتی۔ سیاح 2/3 حصوں اونٹوں پر طے کرتے ہیں اور جہاں اونٹ بھی جواب دے جاتے ہیں وہاں ٹانگوں پر انحصار کرنا پڑتا ہے۔ خواتین و حضرت، وہاں پر ایک چوٹی بھی آتی ہے جس پر توریت بھی اتری تھی اور اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ سے مخاطب بھی ہوئے تھے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے تو وہاں 40 دن تک ٹھہرے اور انہیں اللہ رب العزت کا دیدار نصیب ہوا۔ اس وقت اللہ رب العزت نے 70,000 پردوں میں سے تجلی ڈالی۔ گھر پر ہیں تو کیا ہوا، پی ٹی سی ایل انلمیٹڈ انٹرنیٹ ہے نا، سب چلتا۔ اس کے باوجود کوہ طور جل کر سرمے کی مانند بن گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ ان کو نہ آگ لگی اور نہ ہی موت آئی، کیونکہ استعاد میں فرق تھا۔ آپ کے قلب کے اندر اللہ تعالیٰ کی محبت کی اور تجلیات کو قبول کرنے کی استعداد تھی اور اس پہاڑ کے اندر استعداد نہیں تھی، اس لیے وہ جل گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر فقط غشی کی سی کیفیت ہوئی۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب سے کلام کیا تو 40 دن تک ٹھہرے رہے۔ اس کے بعد کوئی بھی ان کے چہرے کو نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اگر کوئی دیکھتا تو دیکھتے ہی اس آدمی کو موت آ جاتی۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے چہرے کو چھپائے رکھتے تھے، حتیٰ کہ ان کی بیوی بھی ان کا چہرہ دیکھنے کو ترستی رہی اور وہ نہیں دیکھنے دیتے تھے، اس لیے کہ ان کی آنکھوں میں وہ حسن اور نور آ گیا تھا کہ جس کی تجلی کو دیکھنے کے بعد دیکھنے والا ان کے حسن کی تاب نہ لا کر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا تھا۔ سبحان اللہ، جس نے پروردگار کے حسن جمال کو 70,000 پردوں میں دیکھا، اس کے چہرے کا حسن اتنا بڑھ گیا کہ مخلوق اس کا دیدار کرنے کی اسناد نہیں رکھتی تھی۔ صحرائے سینا اور کوہ طور یہ دونوں مصر کے ایشیائی حصے میں ہیں۔ آپ اگر زمین کا نقشہ دیکھیں تو آپ کو ریڈ سی بحر احمر غلیل کی طرح 2 حصوں میں بہتا نظر آئے گا۔ خواتین و حضرات، یہاں پر میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں اور آپ سے ایک التماس کرنا چاہوں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کر لیجئے تاکہ آنے والی جو وقتاً فوقتاً ویڈیوز ہیں جو ہم اس چینل کے اوپر اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ تک بلا تعطل پہنچتی رہیں اور آپ ان سے مستفید ہوتے رہیں۔
میرے دوستو آخر میں آپ سے یہ بھی گزارش کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ اس ویڈیو سے متعلق کچھ اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے اور تجاویز کا ضرور اظہار کریے گا، کیونکہ آپ کی رائے اور تجاویز ہمارے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے اور ہم جان سکتے ہیں کہ آپ آنے والے وقت میں کون سی اور کیسی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ ناظرین و سامعین، اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب اور اپنی فیملی کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریے گا۔ اللہ حافظ۔